बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, अपने यूट्यूब चैनल तीसरी आंख ऑफिशियल को लेके आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर हूँ, साले नौ की तमाम रहनुमाइयों के साथ। आज मैं आपसे मुखातब होने की जसारत कर रहा हूँ, इस दुआ के साथ कि या अल्लाह, ये साल मेरे लिए भी, मेरे अहलो अयाल के लिए और मेरे अहले वतन के लिए और तमाम मुसलमानों के लिए या अल्लाह खैर, खुशियाँ और बरकतों का साल साबित हो। ये आने वाला साल जिसकी हमने आज इस्तकबाल किया है। अपना वीलॉग आज मैं दो मौजू पे करना चाह रहा हूँ। एक, मैंने जैसे पिछले अपने वीलॉग में आपसे कहा था कि साइफर पे बात करेंगे। दूसरा, अभी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का बयान ISPR की वसातत से तमाम मीडिया पे आया, जिसमें उन्होंने फरमाया कि हम हर किस्म के माफिया का मुकाबला करेंगे और ख़ासकर उन्होंने स्मगलिंग के हवाले से बातें की। तो ये दो मौजू हैं जिन पे मुझे बात करनी पड़ेगी, लेकिन एक ही वीलॉग में अगर मैं इन दोनों मौजू को कवर करने की कोशिश करूँगा तो मेरा वीलॉग जो है वो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। इसलिए मैंने ये सोचा है कि इस की दो अक़सात में रिकॉर्डिंग की जाए। पहले हम बात करते हैं साइफर केस की। आप लोगों ने देखा, मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहली जो डेवलपमेंट हुई वो ये हुई कि सुप्रीम कोर्ट ने साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी की और इमरान खान की ज़मानत ले ली। फिर नेक्स्ट आपने देखा कि जो साइफर का केस ट्रायल चल रहा था, उसमें जेल में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसको भी 11 जनवरी के लिए रोक दिया। अगर हालात का तजिया करें थोड़ी सी बरीक बीनी के साथ, शायद दोस्त लोग इससे इख्तलाफ भी करें। मैंने अपनी पोस्टों पे ये लिखा था, जब हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अमेरिका गए थे तो उसके बारे में मैंने कहा था कि देखें, जब वो आते हैं तो फिर इस दौरे के नताइज पे हम बात करेंगे। तो साइफर केस से बात करने से पहले मैं एक फिर लतीफ़ा, क्योंकि हमारी घुटन की इतनी फ़ज़ा है, मैं सोचता हूँ कि हर वीलॉग में एक छोटा सा कोई लतीफ़ा हो जाए जिससे मेरे जो नाजरीन हैं वो थोड़ा सा महसूस भी हो जाया करें। तो इस सिलसिले में अर्ज़ ये है कि बहुत मशहूर लतीफ़ा है, कई दफ़ा सोशल मीडिया पे आप लोगों से गुजरा होगा कि एक अदालत में केस चल रहा था, तो वो एक बुढ़िया को लाया गया गवाही के लिए। तो वो वकील साहब जो थे, उन्होंने जीरा जिन्होंने करनी थी, तो उन्होंने पहला सवाल माई से ये किया कि अम्मा जी तुसी मैनू जानदे हो? तो अम्मा जी फिर माशाल्लाह उन्होंने कहा कि वे मैं तेनू नहीं जानती, मैं तेरे प्यो नूं भी जाननी आ, तू फलाने दा पुत्र, तू है फलाने ने यह फ्रॉड तुहाडे विच कीता। उसने जो उसकी फटियां उखेड़नी थी ना, वो अदालत में उखेड़ के रख दी। अब उसके बाद वकील साहब ने जज साहब की तरफ देखा कि जज साहब हुण तुसीं कुछ पुछना, तो जज साहब ने कहा कि ये मामला तुसीं अपने तक ही रखो ते मेरे वालों अम्मा फारग है। ये लतीफ़ा मैंने इसलिए सुनाया है कि जब हमारे साहब वहाँ पे गए हैं अमेरिका के दौरे पे, तो वहाँ पे बातें जो हुई होंगी, मैं ये तो नहीं कहता कि जनाब वो मेरा चिड़ा वहाँ मौजूद था या इस तरह था, लेकिन जो अख्स बातें हो रही हैं वो यही हो रही हैं कि इमरान खान ने ट्रायल पे कहा था, आपको याद होगा, कि इस साइफर केस में मैं एक जनाब बाजवा को बुलवाऊंगा और दूसरा मैं अमेरिकन सफ़ीर को बुलवाऊंगा। तो अमेरिकन सफ़ीर के बुलवाने वाला मसला वही हो गया कि अमेरिका को वही माई वाला किरदार मेरी आंखों के सामने आ रहा है कि उन्होंने चीफ साहब ने कहा कि चीफ साहब ये जो कुछ इमरान खान को सुनना है ना, ये तुसी सुनो, ये सानू ये विच ना घसीटो, तो यह जड़ा मसला है ना तुहाडा साइफर का, इनू क्लोज करो, क्यों कि ये विच साडी जात आ जानी है। तो मेरे नज़दीक जो चीज़ें चल रही हैं, वो जिस तेज़ी से डेवलपमेंट हुई है वो यही है कि उनके कहने पे इमरान खान साहब
کو یہ ریلیف ملنا شروع ہو گیا اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس سائفر کیس سے پیچھے چل رہی ہے. شاید وہ دوسرے کیس میں 9 مئی والے میں اب اپنا پورا زور لگائیں، لیکن جو بظاہر شواہد نظر آئے ہیں، جو زمینی حقائق نظر آ رہے ہیں، ان پہ تو میرا تجزیہ یہی ہے کہ سائفر کیس میں اب بھی یہ سزا جو ہے اب عمران خان کے سر سے ٹلتی ہوئی نظر آ رہی ہے. وہ علیحدہ بات ہے کہ اسی کو ایک بیک اپ رکھ لیں، کیوں کہ جو سیاسی حالات چل رہے ہیں اس کو دیکھ لیں، جس پیمانے پہ کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے ہیں. ہاں، انٹرسٹنگ بات ایک اور طرف میں آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا. آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت پی ٹی آئی کی مین جو باغ دوڑ ہے وہ اس وقت کن کے ہاتھوں میں ہے؟ ایک برسٹر گوہر صاحب ہے، دوسرا لطیف کھوسہ صاحب انڈکٹ ہوئے ہیں. میرے لفظ پہ غور کیجئے گا، انڈکٹ ہوئے ہیں، میں نے یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں. تو یہ دونوں جو حضرات ہیں کسی نہ کسی سٹیج پہ پیپلز پارٹی کی قربت میں رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ ابھی بھی جو بیک ڈور چینلز ہوتے ہیں ان میں کوئی ان لوگوں کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہو. اور جو آج سے 1.5 سال میں نے ایک بات کہی تھی کہ آپ دیکھیں گے کہ ایک وقت آئے گا کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی بہت قربت میں ہوں گے. اس سلسلے میں عرض کرتا چلوں، آج بھی وہ فیصل کنڈی کا بھی بیان دیکھ لیں، یوسف رضا گیلانی کا دیکھ لیں کہ لیول پلینگ فیلڈ سب کو ملنی چاہیے، پی ٹی آئی کو بھی ملنی چاہیے. وہ بار بار آپ اس چیز پہ زور دے رہے ہیں. تو اگلی جو ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ تو ہوں گی قسط واری، لیکن بظاہر لگ رہا ہے کہ اینڈ پہ ون ون گیم جو ہوگی وہ مجھے نون لیگ کی نظر نہیں آ رہی. کہیں نہ کہیں آصف زرداری کی وساطت سے عمران خان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ شاید قربت بڑھ جائے، یا دوسرے لفظوں میں یہ کہہ لیں کہ فاصلے جو ہیں وہ دور ہو جائے. یہ ایک میرا اپنا تجزیہ ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. میں نہیں کہتا کہ یہ 100% ٹھیک ہوگا، لیکن جو مجھے لگ رہا ہے اس میں یہی صورتحال بن رہی ہے کہ جیسے جیسے دن گزرتے جائیں گے آپ دیکھتے جائیں گے عمران خان کو کچھ ریلیف ملیں گے، اور جو لوگ یہ توقع کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور عدلی آمنے سامنے آ جائیں گے، میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسی صورتحال بازی ہوگی. اس وقت تک جو بھی باتیں چل رہی ہیں وہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہی چل رہی ہیں. تو پہلا حصہ وی لاگ کا اس پہ میں ختم کرنا چاہوں گا. دوسرا حصہ وی لاگ کا اب میں اگلے ایپیسوڈ میں ریکارڈ کرتا ہوں، تو پھر انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی ہے. فی امان اللہ.